from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। साहिबों, पाकिस्तान की सियासत झूठ, मफाद परस्ती और करप्शन के गिर्द घूमती है, जिससे जो लोग पॉलिटिक्स को फॉलो करते हैं उन्हें डिप्रेशन होने लगता है। और उसका तरीका कार जो है उसको ख़त्म करने का वो ये है कि आप कभी कभी नवाज शरीफ साहब की वीडियोस देख लिया कीजिए, उनके बयानात पढ़ लिया कीजिए। अभी उन्होंने फरमाया कि लोगों को चाहिए कि वो अपने बच्चों के मुस्तकबिल की खातिर बाहर निकलें। मुझे देखिए, मैं भी 50 रुपए के कागज़ पे दस्तखत करके लंदन चला आया। अच्छा देखिए, एक और उन्होंने बहुत अहम बात की। उन्होंने कहा अगर हमें दोबारा मौका मिला तो फिर हम बताएंगे कि हम आवाम के लिए क्या कर सकते हैं। और आवाम कह रही है आपने जो पहले किया था हम उसे अभी तक नहीं भूले हैं, अब आप दोबारा करना चाहते हैं। अच्छा देखिए, लंदन जाकर एक दफ़ा उन्होंने कहा, बड़ी एक अहम बात कही, उनकी नीयत पहचानी। कहने लगे यार अगर हमें 10-15 साल और मिल जाते तो हम हर चीज़ फिक्स कर देते। हाय रे हसरत, अब क्या रह गया था फिक्स करने को, और वो क्या फिक्स करते इसका ध्यान आप रखते। और कहने लगे एक दिन अपने दोस्तों की महफिल में कि यार अवाम जो है ना पाकिस्तान के, वो मुझे बहुत मिस कर रहे हैं। तो उनके एक दोस्त ने बताया जी यकीनन एक साहब फरमा रहे थे कि भाई देखो महंगाई अपनी जगह है, लेकिन नवाज शरीफ के दौर में इतनी सर्दी नहीं पड़ती थी जितनी आज पड़ रही है। ये भी शायद इमरान खान का कसूर हो। तो ख़वातीन हज़रात, ये यकीनन ऐसी बातें हैं कि जिनको पढ़ के आप थोड़ा सा अपने आप को डिप्रेशन से बाहर ला सकते हैं, लेकिन आपको संजीदगी से जायज़ा लेना पड़ेगा कि करंट सिचुएशन क्या है और क्या होने जा रहा है। देखिए, पाकिस्तान में 4 बड़ी कुव्वतें हैं, पीटीआई, नून लीग, पीपल्स पार्टी और फौज इन तीनों को तगनी का नाच नचवा देती है। अच्छा, और उसके साथ फौज ये भी चाहती है एक्सक्यूज मी कि वो इस मैदान को हमेशा के लिए छोड़ दे। वो एक खूबसूरत मोड़ ढूंढ रही है। बकौल साहब लदियानवी के क्या उनकी एक नज़म थी कि मेरे हमरा भी रुसवाइयाँ हैं मेरे माजी की, तुम्हारे साथ भी गुजरी हुई रातों के साए हैं। वो शेर इसी नज़म में है। चलिए वो नहीं याद आ रहा, दूसरा सुन लीजिए कि वो चाहती है कि वो एग्जिट ले ले। इस तरह उनका दामन छोड़ा कि जैसे कि दामन छूट गया। अच्छा अब याद आ गया, वो ये था कि वो अफसाना जिसे इख्तिताम तक लाना न हो मुमकिन, उसे एक खूबसूरत मोड़ दे के छोड़ना अच्छा। तो फौज तो चाहती है कि वो अब एग्जिट ले, लेकिन अब एग्जिट लेना आसान नहीं है। उसकी वजह क्या है? सियासतदानों की नाक़िस खारजा पॉलिसी और मुसलसल खजाना लूटने ने पाकिस्तान को वहां खड़ा कर दिया है कि अब IMF और FATF ने पाकिस्तान की गर्दन दबोच ली है। फौज को डर ये है कि कहीं ये उस गर्दन को दबा ना दें, ये किसी दिन हमसे एटमी असासों को गिरवी रखने का ना कह दें। मैं आपको बहुत संजीदगी से बात बता रहा हूं, वो हालात वहां तक हैं। अब देखिए क्या हो रहा है, बरतानिया, सऊदी अरेबिया, UAE वो प्रेशर डाल रहे हैं कि हमारी पसंद की हुकूमत पाकिस्तान में लाओ। अब फौज सोचती है कि अगर इमरान खान को हटाते हैं तो क्या होगा, आवाम सड़कों पर आ जाएगी, टैंकों के सामने खड़ी हो जाएगी। ये बहुत खराब सूरत हाल है। मैं बहुत ही उसको नॉर्मलाइज करके आपको बताता हूं। मैं बहुत ही अहम बातें हैं ये, लेकिन मैं आपके सामने उसको बहुत ऐसे रखना चाहता हूं कि उसका डिप्रेशन आपको ना हो। देखिए, अब फौज के तर्जुमान बाबर इफ्तिखार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि फौज से नून लीग के कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, और जो लोग ये बात कह रहे हैं उनको सामने लाइए और उनसे पूछा जाए। हम उनकी बात मान लेते हैं क्योंकि फौज बहरहाल हमारा इदारा है, मोतबर इदारा है। लेकिन इस बात का क्या कहेंगे, इस बात को कैसे समझें कि हारून रशीद साहब जो बड़े मोतबर
صحافی ہیں, پڑھے لکھے صحافی ہیں, اور اعتزاز احسن, یہ ایسے لوگ ہیں کہ یہ جھوٹ نہیں بولتے. ان کو یہ اپنی عزت کے لیے نا کبھی جھوٹ نہیں بولیں گے. ہارون رشید صاحب نے ایک پروگرام میں کہا کہ نواز شریف کے مذاکرات فوج سے ختم ہو گئے, کیونکہ وہ فوج سے کہہ رہے تھے مجھ پر سارے مقدمات خارج کر دو. پھر انہوں نے یہ اطلاع دی کہ آصف زرداری صاحب نے جو ہے وہ اپنے مذاکرات کر لیے ہیں فوج سے. یہ تاثر دیا, یہ واضح الفاظ تھے کہ نواز شریف کے مذاکرات فوج سے ناکام ہو گئے. اعتزاز احسن صاحب نے کہا تھا کہ 2 جرنیل ہیں جنہوں نے ان سے ملاقات کی. یہ لوگ جھوٹے لوگ نہیں ہیں, یہ جھوٹ نہیں بولیں گے. اچھا, پھر آپ نے دیکھا وہ میر صادق, اس آدمی کو کبھی مت بھولیے گا, کیونکہ اس نے میری ایسی پوری قوم کی ایسی توہین کی تھی کہ جو صدیوں کی توہین اس آدمی نے کی تھی. اس نے کہا تھا اسمبلی میں, کس جگہ کھڑے ہو کے کہا تھا کہ جب پتہ چلا بھارت ایٹمی دھماکہ کرنے والا ہے تو ہمارے جنرل کی ٹانگیں کانپنے لگیں. یہ بات مجھ کو اتنا ہرٹ کر گئی ہے, اتنا ہرٹ کر گئی ہے کہ مجھے زندگی میں یہ صاحب جہاں کہیں بھی ملیں گے میں ان سے انٹرویو کروں گا انشاءاللہ. اچھا, اب آئیے ذرا اور گہرائی میں اتر کے جائزہ لیجئے. دیکھیے, مذاکرات ناکام ہونے کے بعد ہو سکتا ہے کہ بابر افتخار صاحب نے اب یہ پریس کانفرنس کی ہو, یا فوج کو یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ نون لیگ سے ذرا سا بھی ریلیشن شپ جو ہے وہ فوج کو بدنام کر دے گا, فوج کے امیج کو خراب کر دے گا. یہ دونوں باتیں ممکن ہیں. دیکھیے, ایک بات آخر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ ایک تو ادارہ بچا ہے فوج, اس کے بھی پیچھے پوری دنیا بھی پڑی ہے, اپنے لوگ بھی پڑے ہیں. اچھا, دیکھیے, پی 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 ہو یا نون لیگ ہو, ان دونوں میں سے کسی کے پاس بھی پاکستان کے فوری جو مسائل ہیں ان کا کوئی سلوشن نہیں ہے. معیشت کو ٹھیک کرنے کا کوئی پلان ان کے پاس نہیں ہے. کس لیے ان سے مذاکرات کیے جائیں؟ دیکھیے, یہ ایسی بات ہے کہ جیسے آپ کسی آدمی سے جو رابر بینک لوٹنے کا ماہر ہو, بہت سارے بینکوں کو لوٹ چکا ہو, اس سے جا کے آپ کہیں یار آپ تو بہت نالجبل, آپ تو بہت بینک آتے جاتے رہتے ہیں, ذرا بینک چلانے کا کچھ سسٹم بتائیے, تو وہ آپ کو غور سے دیکھے گا, کہے گا بھائی مجھے لاکر توڑنا تو آتا ہے لیکن بینک چلانا نہیں آتا ہے, کیونکہ وہ اس کا کام نہیں ہے. آپ ایک رابر سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ بینک چلانا سکھائے گا. آپ نون لیگ سے اور پی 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 سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ یہ اکانومی اچھی کریں گے. یہ خزانہ لوٹنا جانتے ہیں, بھرنا نہیں جانتے. اگر بھرنا ہوتا تو بھائی 30 سال سے بھرنا دیا ہوتا. اگر پاکستان کے پرابلم انہوں نے حل کرنے ہیں تو مجھے جواب دیجئے پھر خراب کس نے کیا تھا؟ 3 سال میں عمران خان نے تو کوئی ایسے محل نہیں بنائے کہ یہ سب صورتحال یہاں آ گئی ہے کہ آئی ایم ایف نے آپ کی گردن دبوچ لی ہے. یہ 30 سال کا تسلسل ہے. ان لوگوں سے جا کے آپ دوا مانگ رہے ہیں, یا وہ آ کے کہتے ہیں کہ غرور کے ساتھ کہ پہلے یہ کرو, ایسا کرو, پھر ہمارے پاس آؤ. یہ کیا ڈرامہ ہے یار؟ اس کو ختم ہونا چاہیے. سنجیدگی سے عمران خان کو کنٹینیو کرنا چاہیے, اس کو سپورٹ کرنا چاہیے, اور لٹیروں سے پیسہ واپس لینا چاہیے. یار آپ نے ان کے ساتھ ایسے تعلقات رکھے کہ انہوں نے یہ تاثر پھیلا دیا کہ بس فوج سے تو ان کی ایسی ہے اور ان کے سارے گناہ معاف ہیں. نہیں, فوج ایسی نہیں ہے کہ وہ آپ کے گناہ معاف کر دے. وہ تو پریشان ہیں کہ کن کے درمیان میں وہ گھری ہے, کیسے پالیٹیشین ہے اس ملک کے. تو برائے مہربانی ذرا فہم سے, تدبر سے کام کیجئے. اگر میری بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے تو اس کو اپنی حد تک مت رکھیے, اس کو آگے بھی بڑھائیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. یوٹیوب پہ میرا چینل ہے, میری کافی ویڈیوز ہیں وہاں پہ, اگر آپ سبسکرائب کریں گے تو بڑی عنایت ہوگی. اپنے دوستوں سے بھی کہیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ.